आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं अर्जुमंद अली खान। लोकसभा इंतखाबात के 5वें मरहले में 49 सीटों के लिए वोट डाले जा रहे हैं। दोपहर 1 बजे तक तकरीबन 37% पोलिंग रिकॉर्ड की गई। ओडिशा असेंबली चुनाव के दूसरे मरहले के लिए भी वोटिंग खुशउस्लूबी के साथ जारी है। पार्लिमानी इंतखाबात के बकिया 2 मरहलों के लिए चुनाव मुहिम में तेजी आ गई है। वजीर आजम और बीजेपी के सरकर्दा लीडर नरेंद्र मोदी ने ओडिशा में रोड शो किया और इंतखाबी रैलियों से खिताब किया। ईरान के सदर इब्राहिम रईसी और वजीर खारजा हुसैन अमीर अब्दुल्लहयान हेलीकॉप्टर गिरने के हादसे में मारे गए हैं। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने कहा है कि भारत दुख की इस घड़ी में ईरान के साथ है। और जापान में आलमी पैरा एथलेटिक्स चैंपियनशिप में खवातीन के 400 मीटर T20 मुकाबले में भारत की दीप्ति जीवांजी ने नया आलमी रिकॉर्ड कायम करते हुए सोने का तमगा जीता है। अब खबरें तफसील से। लोकसभा इंतखाबात के 5वें मरहले में आज 6 रियासतों और मरकज के जेर इंतजाम 2 इलाकों में फैले हुए 49 हलकों में वोट डाले जा रहे हैं। दोपहर 1 बजे तक 37% पोलिंग रिकॉर्ड की गई है। इस मरहले के तहत उत्तर प्रदेश की 14 सीटों, महाराष्ट्र में 13, मगरबी बंगाल में 7 और ओडिशा और बिहार में 5-5, झारखंड में 3, जम्मू व कश्मीर और लद्दाख में 1-1 सीट के लिए पोलिंग हो रही है। वोटिंग आज सुबह 7 बजे शुरू हुई और शाम 6 बजे तक जारी रहेगी। इस मरहले की पोलिंग के सरकर्दा उम्मीदवारों में बीजेपी के लीडर और मरकजी वज़रा राजनाथ सिंह, पीयूष गोयल, स्मृति ईरानी, कांग्रेस लीडर राहुल गांधी और KL शर्मा, नेशनल कॉन्फ्रेंस के उमर अब्दुल्ला और LJP रामविलास पासवान के चिराग पासवान शामिल हैं। इंतखाबी कमीशन ने पोलिंग मराकज़ पर सभी इंतजामात किए हैं। आला इंतखाबी अफसरान, ज़िला इंतखाबी अफसरान और रियासती मशीनरी को उन इलाकों में जहां शदीद गर्मी के मौसम की पेशगोई की गई है, मुनासिब इक़दामात करने का मशवरा दिया गया है। ओडिशा में आज दूसरे मरहले में 35 असेंबली सीटों के लिए भी पोलिंग हो रही है, जिसके लिए 265 उम्मीदवार इंतखाबी मैदान में हैं। इस मरहले में ओडिशा के वजीर आला और BJD के सरबराह नवीन पटनायक की सियासी किस्मत का फैसला होगा, जो रिकॉर्ड 6ठी मुद्दत के लिए चुनाव लड़ रहे हैं। 77 साला नवीन पटनायक 2 असेंबली हलकों से इंतखाब लड़ रहे हैं। पोलिंग बूथों की सिक्योरिटी के लिए मरकजी मुसल्लह पुलिस फोर्सेस की बड़ी नफरी तैनात की गई है। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने राय दहिंदगान से अपील की है कि वो आज की पोलिंग में अपने हक राय दही का इस्तेमाल करें और वोटिंग का नया रिकॉर्ड कायम करें। सोशल मीडिया पोस्ट पर जनाब मोदी ने खासतौर पर खवातीन और नौजवान राय दहिंदगान पर जोर दिया है कि वो जमहूरियत के इस त्यौहार में अपने आईनी हक का इस्तेमाल करें। लोकसभा इंतखाबात के बकिया 2 मरहलों के लिए चुनाव मुहिम में तेजी आ गई है। मुख्तलिफ पार्टियों के सरकर्दा लीडर अपने अपने उम्मीदवारों के लिए हिमायत हासिल करने की गरज से एक के बाद एक अवामी जलसे और रोड शो कर रहे हैं। वजीर आजम और बीजेपी के सरकर्दा लीडर आज ओडिशा और मगरबी बंगाल में कई रैलियों से खिताब कर रहे हैं। ओडिशा में जनाब मोदी ने ढेंकानल और कटक में अवामी जलसों से खिताब किया। जनाब मोदी ने कहा कि कटक भारत में सबसे कदीम शहरों में से एक है और ये जदीद तालीम का मरकज़ भी है। उन्होंने कहा कि ये शहर भारत को एक तरक्की याफ्ता मुल्क बनाने के लिए सलाहियत और काबिलियत में इजाफा करने में अहम रोल अदा कर सकता है। जनाब मोदी ने वादा किया कि रियासत में इक़्तिदार में आने के बाद चावल की फसल की कम अज़ कम इमदादी कीमत 2,200 रुपये से बढ़ाकर 3,100 रुपये फ़ी क्विंटल की जाएगी। जनाब मोदी ने यह भी कहा कि ओडिशा रियासत कुदरती वसाइल से मालामाल है, फिर भी रियासत के लोगों को गुर्बत का सामना है। उन्होंने इल्ज़ाम लगाया कि बिजू जनता दल के राज में ओडिशा के मादनियात और कल्चर महफूज नहीं हैं। उन्होंने नवीन पटनायक सरकार पर इस बात के लिए नुक्ताचीनी की कि उसने अपने 24 साल के दौरे हुकूमत में किसानों और नौजवानों की बहबूद के लिए कोई कदम नहीं उठाया। उत्तर प्रदेश में समाजवादी पार्टी के सरबराह अखिलेश यादव डुमरियागंज, संत कबीर नगर और बस्ती में 3 अवामी जलसों से खिताब करने वाले हैं। ये खबरें आकाशवाणी से नशर की जा रही हैं। वजीर आजम और बीजेपी के सरकर्दा लीडर नरेंद्र मोदी ने इल्ज़ाम लगाया है कि कांग्रेस पार्टी वक्तन फ़वक्तन भारतीय आइन की तौहीन करती रही है। DD न्यूज़ के साथ इंटरव्यू में जनाब मोदी ने कहा कि वो डॉक्टर BR अम्बेडकर और आइन साज असेंबली के अरकान का बहुत एहतराम करते हैं, जिन्होंने एक ऐसा आइन मुरत्तब किया जिसके ज़रिए एक चाय बेचने वाले को भी वजीर आजम बनने का मौका मिला।
انہوں نے کہا کہ ان کے لیے آئین سرکار چلانے کے لیے رہنمائی کرنے والی ایک مشل کی مانند ہے۔ جناب مودی نے کہا کہ اوڈیشہ، جھارکھنڈ، بہار اور بنگال جیسے ملک کے مشرقی حصے نیز مشرقی اتر پردیش ملک کی ترقی میں قائدانہ رول ادا کریں گے۔ جناب مودی نے کہا کہ آج بھارت کی ناری شکتی کی طاقت میں تیزی کے ساتھ اضافہ ہو رہا ہے اور وہ معیشت کی تصویر یکسر بدلنے کی صلاحیت رکھتی ہیں۔ جناب مودی نے ایک خبر رساں ایجنسی کے ساتھ انٹرویو میں کہا کہ انہوں نے اقلیتوں کے خلاف ایک لفظ بھی نہیں کہا ہے، البتہ وہ بقول ان کے کانگریس کی ووٹ بینک کی سیاست کے خلاف ہیں۔ جناب مودی نے کہا کہ بابا صاحب امبیڈکر اور پنڈت جواہر لال نہرو سمیت بھارت کا آئین تیار کرنے والوں نے یہ طے کیا تھا کہ مذہب کی بنیاد پر ریزرویشن نہیں دیا جائے گا۔ ایران کے صدر ابراہیم رئیسی کی ہیلی کاپٹر گرنے کے ایک حادثے میں موت ہو گئی ہے۔ ایران کے سرکاری ٹی وی کے مطابق اس حادثے میں کسی کے بھی زندہ بچ جانے کا کوئی اشارہ نہیں ملا ہے۔ اس ہیلی کاپٹر میں ایران کے صدر رئیسی اور وہاں کے وزیر خارجہ حسین امیر عبداللہیان جا رہے تھے۔ ملک کے شمال میں شدید کہرے کے حالات میں کل دوپہر یہ ہیلی کاپٹر اترتے وقت حادثے کا شکار ہو گیا تھا۔ صدر ابراہیم رئیسی آذربائیجان کے دورے کے بعد ایران واپس آ رہے تھے جب یہ ہیلی کاپٹر حادثے کا شکار ہوا۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے کہا ہے کہ انہیں ایران کے صدر ڈاکٹر سید ابراہیم رئیسی کی المناک موت پر بہت دکھ اور صدمہ پہنچا ہے۔ ایک سوشل میڈیا پوسٹ پر جناب مودی نے کہا کہ بھارت ایران باہمی تعلقات کو مستحکم کرنے میں ڈاکٹر رئیسی کے رول کو ہمیشہ یاد رکھا جائے گا۔ وزیر اعظم نے کہا کہ دکھ کی اس گھڑی میں بھارت ایران کے ساتھ ہے۔ وزیر خارجہ ڈاکٹر ایس جے شنکر نے بھی ہیلی کاپٹر گرنے کے حادثے میں ایران کے صدر اور وزیر خارجہ کے انتقال پر رنج و غم کا اظہار کیا ہے۔ اپنے تعزیتی پیغام میں ڈاکٹر جے شنکر نے کہا کہ انہیں اس حادثے کے بارے میں سن کر بہت دکھ ہوا ہے۔ ڈاکٹر جے شنکر نے ایران کے ساتھ ان رہنماؤں کے ساتھ اپنی ملاقات، خاص طور پر اس سال جنوری میں اپنی میٹنگ کا تذکرہ بھی کیا۔ بھارتی موسمیات محکمے نے آئندہ 4 دنوں کے دوران شمال مغربی، مشرقی اور وسطی بھارت کے میدانی علاقوں میں شدید گرمی کے لیے ریڈ الرٹ جاری کیا ہے۔ آئی ایم ڈی نے کہا ہے کہ دلی، ہریانہ، پنجاب، راجستھان، اتر پردیش اور بہار میں گرمی کا زور جاری رہنے کا قوی امکان ہے۔ کل دلی کے نجف گڑھ میں ملک کا سب سے زیادہ درجہ حرارت 47.8 ڈگری سیلسیس ریکارڈ کیا گیا۔ ادھر اتر پردیش میں شدید گرمی کے تناظر میں غازی آباد اور نوئیڈا میں نرسری سے لے کر 8ویں کلاس تک کے اسکول بند کر دیے گئے ہیں۔ آج جاپان کے کوبے میں عالمی پیرا ایتھلیٹکس چیمپئن شپ میں 20 سالہ دیپتی جیوانجی نے خواتین کے 400 میٹر T20 مقابلے میں عالمی ریکارڈ توڑتے ہوئے اپنا پہلا سونے کا تمغہ حاصل کیا۔ دیپتی نے امریکہ کی بریانا کلارک کا اس سے پہلے کا 55.12 سیکنڈز کا عالمی ریکارڈ، جو کہ انہوں نے گزشتہ برس پیرس میں اس چیمپئن شپ کے دوران قائم کیا تھا، اسے توڑتے ہوئے 55.07 سیکنڈز میں یہ دوڑ مکمل کی۔ T20 کا زمرہ ان ایتھلیٹس کے لیے ہوتا ہے جو ذہنی اعتبار سے معذور ہیں۔ بھارت نے اب تک اس چیمپئن شپ میں کل 4 تمغے جیتے ہیں، جن میں سونے کا 1، چاندی کے 2 اور کانسے کا 1 تمغہ شامل ہے۔ آئی پی ایل کرکٹ میں کل رات گوہاٹی کے برساپاڑا کرکٹ اسٹیڈیم میں راجستھان رائلز اور کولکتہ نائٹ رائڈرز کے درمیان میچ بارش کی وجہ سے منسوخ کر دیا گیا۔ دونوں ٹیموں کے درمیان میچ نہ ہو پانے کی وجہ سے راجستھان رائلز کی ٹیم پوائنٹس ٹیبل میں 3رے نمبر پر ہے اور اب پلے آف میں اس کا ایلیمنیٹر میں مقابلہ رائل چیلنجرز بنگلور سے ہوگا۔ آخر میں خاص خبریں ایک بار پھر۔ لوک سبھا انتخابات کے 5ویں مرحلے میں 49 سیٹوں کے لیے ووٹ ڈالے جا رہے ہیں۔ دوپہر 1 بجے تک تقریباً 37% پولنگ ریکارڈ کی گئی۔ اوڈیشہ اسمبلی چناؤ کے دوسرے مرحلے کے لیے بھی ووٹنگ خوش اسلوبی کے ساتھ جاری ہے۔ پارلیمانی انتخابات کے بقیہ 2 مرحلوں کے لیے چناؤ مہم میں تیزی آ گئی ہے۔ وزیر اعظم اور بی جے پی کے سرکردہ لیڈر نریندر مودی نے اوڈیشہ میں روڈ شو کیا اور انتخابی ریلیوں سے خطاب کیا۔ ایران کے صدر ابراہیم رئیسی اور وزیر خارجہ حسین امیر عبداللہیان ہیلی کاپٹر گرنے کے حادثے میں مارے گئے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔